इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे। रहमदिल होना अच्छी बात है। मैं रहमदिली की मुखालिफ नहीं हूँ, लेकिन किसी भी औरत को इस कदर रहमदिल नहीं होना चाहिए कि वो अपनी कायनात ही लुटा बैठे। उन दिनों हम क्लिफ्टन के इलाके में रहते थे, जबकि मेरी सास का घर सोसाइटी में था। पहली बार जवेरिया और उसकी माँ मेरी सास के पास काम का पूछने आई थी। उस वक्त मैं वहीं बैठी थी। आने वाली ज़रूरतमंद औरतों ने अपनी बिपता सुनाई तो मेरा दिल भर आया। वो एक बेसहारा औरत थी, इस लिहाज से कि उसके शौहर ने उसको छोड़ दिया और दूसरी शादी कर ली थी। उसका शौहर दूसरी बीवी को लेकर इस्लामाबाद चला गया था। वो बेटा भी साथ ले गया, जबकि अपनी बेटी जवेरिया को ही पास छोड़ गया। बाद में उसने वो कोठी भी बेच दी जिसमें ये औरत और उसकी बेटी रहती थी। रजिया का कहना था कि उसका शौहर जवेरिया को अपनी औलाद ही नहीं मानता था और बेटी को इसी वजह से छोड़ गया, जबकि बेटा ले गया था। रजिया के शौहर को उसके किरदार पर एतमाद ना था। अब ये दोनों माँ बेटी कसम पुरसी की हालत में कभी किसी के पास और कभी किसी वाकिफकार के घर में जिंदगी के दिन गुजारने पर मजबूर थीं, लेकिन कोई भी उनको मुस्तकिल अपने घर पर रखने को तैयार न था। रजिया और जवेरिया का कोई मुस्तकिल ठिकाना नहीं था। वो इधर उधर मारी मारी फिरती थी। दूर के रिश्तेदारों ने कुछ अरसा रहने को जगह दी, वो अब उनकी जगह खाली करने को कह रहे थे। रजिया ने इस्तदा की कि अगर उसको सर्वेंट क्वार्टर में रख लिया जाए तो वो घर का काम काज और खाना वगैरह पकाने की जिम्मेदारी बगैर तनख्वाह के उठाने को तैयार है, सिर्फ सर छुपाने को जगह मिल जाए। क्योंकि उसकी बेटी 14 बरस की खूबसूरत लड़की थी और जमाने के डर से वो उसको किसी शरीफ घर के अंदर छुपा कर रखना चाहती थी। हमारे सास ससुर उन दिनों अकेले रह रहे थे। छोटा बेटा और बहू दुबई चले गए थे, जबकि मैं अपने 4 बच्चों के हमरा अलहदा घर में अकामत पसीर थी। बच्चों के शोर शराबे से ससुर साहब डिस्टर्ब होते थे। मैं हफ्ते में और कभी 15 रोज बाद उनसे मिलने चली आती थी। उन दिनों उनको किसी ऐसे कुंबे की अशद जरूरत थी जो मुख्तसर और घरेलू कामकाज की जिम्मेदारी भी पूरी कर दे। सर्वेंट क्वार्टर खाली पड़ा था, खानसामा जा चुका था। हमारी सास ने फौरन रजिया और जवेरिया को अपने सर्वेंट क्वार्टर में रिहाइश दे दी। बदले में उन्होंने किचन और घर का तमाम इंतजाम संभाल लिया। मेरी सास साहिबा ने उनकी माकूल तनख्वाह भी मुकर्रर कर दी। शर्त ये रखी कि उनसे मिलने कोई मर्द, ख्वाह करीबी रिश्तेदार ही क्यों ना हो, नहीं आएगा। ये शर्त उन्होंने कबूल कर ली और माँ बेटी हमारी सास के घर पर रहने लगी। उन लोगों के रहने से अम्मी जान को बहुत आराम मिला। वो सारा काम करती और अम्मी जान को तन्हाई का एहसास भी नहीं होता। मैं जब जाती जवेरिया के लिए अपने जोड़े ले जाती, जो मेरे लिहाज से आउट ऑफ फैशन हो जाते या तंग हो जाते। वो इन कपड़ों को पाकर बहुत खुश होती। अम्मी की सिलाई मशीन पर ठीक करके जब पहनती तो लगता कि मुलाजिमा की बेटी नहीं बल्कि कोई मेम साहिबा है। मुझे रजिया के अलावा जवेरिया भी अच्छी लगती थी। बाअदब, तमीज़दार और 8वीं पास थी। उसके नसीब कम थे, लेकिन सूरत तो लाखों में एक थी। सुर्ख सफ़ेद रंगत, नाजुक हाथ पांव, जैसी कोई शहजादी हो। मेरे बच्चों से प्यार करती। जब मैं अम्मी के घर होती तो वो मेरे बच्चों के साथ खेलती, उनका दिल बहलाती और बच्चों की चहकारों में खो जाती। शुरू में मेरे शौहर उन लोगों की तरफ तवज्जो नहीं देते थे, लेकिन जब मैंने उनकी बिपता खालिद को सुनाई तो वो भी अफसोस करने लगे कि ऐसी शरीफ औरतों के साथ उनके वाली वारिस ने अच्छा सलूक नहीं किया। ये माँ बेटी दर बदर दूसरों का सहारा लेने पर मजबूर थी। वो अब जब आते कुछ न कुछ नोट बतौर इमदाद रजिया को दे देते, जिसका मैं बिल्कुल बुरा न मनाती। जब मेरे यहाँ 5वें बच्चे की आमद थी तो मैंने सास के घर जाना तर्क कर दिया था। अब ज्यादा वक्त मैं अपने घर पर ही गुजारती थी। खालिद हमेशा मेरे साथ जाया करते थे। जब मैंने जाना कम कर दिया तो उन्होंने भी अपने वालिदैन के यहाँ जाना कम कर दिया। एक रोज मेरी सास ने पैगाम भिजवाया कि जैसे तुमको अपनी औलाद प्यारी है, हमको भी तुम बहुत प्यारे हो। अगर बहू आने से कासिर है तो तुम आ जाया करो। मैंने खालिद से कहा कि आप जरूर अपने वालिदैन के घर मामूल के मुताबिक जाया करें और उनकी दुआएं लिया करें। मेरे इसरार पर वो अपने माँ बाप से मिलने हर हफ्ते जाने लगी। पहले घंटा 2 घंटा बाद वापस आ जाते, फिर हफ्ते को सुबह जाते तो रात को लौटते और कभी कभार रात भी ठहर जाते और इतवार की शाम को वापस आते। मैं अकेली होती तो तशवीश होने लगती। कहते अम्मी जान बीमार पड़ी हैं, रोक लेती हैं, इनकार नहीं कर सकता। तुम ही बताओ क्या करूं? कहती हो कि ना जाया करूं तो ठीक है, मैं नहीं जाऊंगा। उनके ऐसा कहने पर खौफे खुदा से मैं कांप जाती थी और कहती थी कि आप ज़रूर अपनी बीमार वालिदा की खिदमत और खबरगिरी करें।
میرے پاس ملازمہ تو ہے، میری فکر مت کریں۔ ملازمہ کا شوہر ہمارا ڈرائیور تھا اور یہ کنبہ میرے سرونٹ کوارٹر میں سکونت پذیر تھا۔ رفتہ رفتہ خالد نے مجھ میں اور گھر میں دلچسپی لینا کم کر دی۔ بات بے بات الجھنے لگتے۔ ان دنوں کی اذیت نہیں بھول سکتی، لگتا تھا کہ مجھ پر کوئی مصیبت ٹوٹ پڑی ہے۔ ساس ہمارے گھر آئیں، میں نے ان سے فریاد کی تو فقط ہاں میں ہاں ملا کر چلی گئیں اور مسئلے کا حل نہیں نکالا۔ اتنی پریشانی بڑھی کہ میری حالت نیم پاگلوں کی سی ہو گئی۔ میری ڈیلیوری کے دن نزدیک تھے اور شوہر صاحب کی بے اعتنائی بڑھتی جاتی تھی۔ تنگ آ کر امی جان کو فون کیا۔ انہوں نے کہا کہ تم یہاں میرے پاس حیدرآباد آ جاؤ۔ میں نے بھی یہی مناسب جانا اور کراچی سے حیدرآباد چلی گئی۔ سوچا جب بیبی کی پیدائش کے مرحلے سے فارغ ہو جاؤں گی تو خالد آ کر لے جائیں گے۔ یہاں کم از کم امی جان کی توجہ اور غم گساری تو حاصل تھی۔ جب انسان حالات سے بہت پریشان ہو تو وہ ماحول سے کچھ دیر کے لیے آنکھیں بند کر لینا چاہتا ہے۔ میرا بھی بس یہی حال تھا۔ شتر مرغ کی طرح ریت میں سر دبا کر آنکھیں بند کرنے لگی تھی۔ اللہ تعالیٰ نے ایک اور بیٹی سے نواز دیا۔ شوہر کو فون پر اطلاع کی، سمجھتی تھی کہ فوراً حیدرآباد پہنچ جائیں گے۔ وہ نہ آئے تو امی نے فون کیا کہ آ کر بیٹی کو دیکھ جائیے اور بیوی بچوں کو لے جانا ہے تو لے جائیے۔ جواب دیا صاحبہ سے بات کرائیں۔ امی نے فون مجھے پکڑا دیا، کہنے لگے اپنی مرضی سے گھر چھوڑ کر گئی تھی، میں لینے کیوں آؤں؟ میں نہیں آؤں گا، بلکہ میرا تو مشورہ یہ ہے کہ وہیں رہ جاؤ، اب گھر آنے کی ضرورت نہیں ہے۔ ان کا لہجہ ایسا بیگانہ تھا کہ دل بیٹھ گیا۔ پڑوسن کو فون کیا کہ ذرا معلوم تو کرو کہ میرے گھر کے کیا حالات ہیں۔ اس نے کہا کیا حالات بتاؤں بہن، تمہارے میاں نے جویریہ نامی لڑکی سے شادی کر لی ہے۔ وہ بہت ہی خوبصورت ہے اور 15-16 سال کی عمر ہے۔ وہ اس کے ساتھ بہت خوش و خرم ہے۔ نہ جانے تم کدھر ہو، کم از کم جاتے ہوئے کچھ بتا تو دیا ہوتا، رابطہ تک نہ کیا تم نے۔ ریسیور میرے ہاتھ سے چھوٹ گیا۔ دیوار کا سہارا لینا چاہا تو اس نے بھی سہارا دینے سے انکار کر دیا، جیسے 2 قدم پیچھے کھسک گئی ہو۔ میں فرش پر گر پڑی۔ ہوش آیا تو گھر لٹ چکا تھا۔ روتی پیٹتی کراچی واپس آئی۔ گھر کو تالا لگا ہوا تھا۔ صاحب اپنی نئی بیگم کے ہمراہ ہنی مون پر جا چکے تھے۔ ساس کے گھر پہنچی، وہ سب کچھ جان کر انجان تھی۔ روتی پیٹتی رہی۔ وہ پتھر کا بت بنی ٹکر ٹکر مجھے دیکھتی رہی۔ میں نے آخر سوال کیا کہ اب میں کہاں جاؤں بتائیے، اتنے بچے لے کر گھر کو تو تالا لگ گیا ہے، بولیں اس گھر کو تالا لگ گیا ہے، اب میں کہاں جاؤں؟ ساس نے کہا اس گھر کو تالا لگا ہے لیکن یہ گھر تو کھلا ہے، یہ بھی تو تمہارا گھر ہے، اگر سمجھو تو اب اسی گھر میں رہو، میں بھی تو اکیلی پڑی ہوتی ہوں، تم اور بچے ساتھ رہیں گے تو پھر مجھے کسی اور کو رکھنے کی ضرورت ہی نہیں۔ ان کے جواب نے مجھے لاجواب کر دیا۔ کراچی تو آ چکی تھی، کہاں جاتی، ساس سسر کے گھر کو ہی قبول کر لیا۔ بچے تو پالنے تھے، اتنے بچے بھلا کون رکھتا، کون ان کے اخراجات اٹھاتا؟ مجھے یوں لگتا جیسے سب انسان پتھر کے بن گئے ہیں۔ دعا کرتی اے خدا تو مجھے بھی پتھر کا بنا دے، مگر ستم کی آگ تو پتھر کو بھی پگھلا دیتی ہے۔ ہوس کی آگ بری شے ہے، یہ گھر ہی نہیں دل بھی جلا دیتی ہے اور پاک محبت کی عبادت گاہوں کو آلودہ کر دیتی ہے۔ جویریہ کے حسن و جوانی نے اولاد کا پیارا رشتہ بھی بھلا دیا۔ خالد اس کی نوخیز خوبصورتی میں گم ہو چکے تھے اور مجھ سے ناتا توڑ دیا تھا۔ بچوں کا خرچ بھجوا دیتے تھے، اپنے والدین سے ملنے آتے تو بھی مجھ سے بات نہ کرتے کہ کہیں میں گلے نہ پڑ جاؤں۔ خدا جانے انہوں نے مجھے کس بات کی سزا دی، یہ تو میں آج تک نہیں سمجھ سکی۔ سچ کہتے ہیں کہ مرد ہو یا عورت، انسانی فطرت کا اعتبار نہیں کہ کچھ لوگوں میں بے مروتی اور خود غرضی اور بے وفائی کوٹ کوٹ کر بھری ہوتی ہے۔ اگر آپ کو آج کی کہانی پسند آئی ہے تو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ ساتھ لگے بیل آئیکن کو بھی پریس کریں تاکہ آپ کو ہماری ہر ویڈیو کی نوٹیفیکیشن ملتی رہے۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اس ویڈیو کو لائک کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کر بیل آئیکن ضرور پریس کریں